एक्चुअली यू कैन नॉट इवन मेक आउट के वीडियो जो वायरल हुई है जिसकी वजह से सारा फियास्को हुआ है वो वीडियो थी किस मुतालिक। सो अगर ये सेक्स टेप जो है, जो मैं अज्यूम कर रही हूँ कि ये सेक्स टेप है, और क्या ही हो सकता है कि जिसके लिए ये लड़की इतनी आपे से बाहर हुई है देख के, तो ये थोड़ा सा मुझे लगा कि आयरा के पार्ट में थोड़ा ओवर रिएक्शन है। हाय गाइस, मैं फिर हाजिर हूँ। इस वक्त हम डिस्कस कर रहे हैं ड्रामा सीरियल मेरी जिंदगी है तू, एपिसोड 17 एंड 18। इस दो एपिसोड्स का जो लोग इन सारे ड्रामे को फॉलो कर रहे हैं फ्रॉम द वेरी बिगनिंग, जब इसके टीजर्स भी आए थे उस वक्त से, वो सीन जिसकी वजह से हमें क्यूरियोसिटी थी कि ऐसा होगा क्या कि एक लड़की अपना निकाह छोड़ के आ जाएगी और उसके बाद अपने शादी के जोड़े में अपने एक्चुअली होने वाले हस्बैंड को, मंगेतर को धक्के टोटे मुक्के मार के निकाल रही होगी। तो ऐसा क्या ही सिनेरियो होगा। मैंने अपने पिछले प्रिडिक्शन वाली एपिसोड में कह दिया था कि 2-4 सिनेरियोज हो सकते हैं, लेकिन उसमें से एक सिनेरियो हो गया जो कि बहुत ऑब्वियस था और सबसे माइल्ड था। सबसे माइल्ड वाला जो ऑप्शन था ना, वो इन्होंने एक्चुअली किया है इस ड्रामे में। पूरा इन्होंने बिल्डअप किया, पूरा 17 एपिसोड इन्होंने पूरा ज़ाया किया एक तरीके से। माइयों के सीन दिखा के, बेहोशी के सीन दिखा के, हैंगओवर के सीन दिखा के। मुझे लगा था 17 के आखिर में वो निकाह शुरू होगा और फिर 18 में ब्लो आउट होगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। पूरा का पूरा बर्बादी जो हुई है, तबाही फिरी है, वो एपिसोड 18 में हुए। तो निकाह मुझे था कि निकाह होगा नहीं, और वही हुआ। निकाह नहीं हुआ, निकाह से पहले ही बर्बादी, यानी कि क़यामत सुगरा जो होनी थी, इसके सर के ऊपर टूटनी थी, कामयार के सर पे, वो हो गई। अब बात सीधी ये है कि जब हम लोगों को इन्होंने इतना इंतज़ार करवाया, ऑडियंसेस को, हम लोगों ने इतना वेट किया कि देखने के लिए कि ऐसा होगा क्या? ऐसा क्या क़यामत टूटेगी कि लड़की जो है वो बिल्कुल ही आपे से बाहर हो जाएगी और निकाह छोड़ के चली जाएगी और सब वो धक्कम-पीटी होगी। इन्होंने वो चीज़ हमारी इमेजिनेशन के लिए छोड़ दी है, जबकि ऐसा करना नहीं चाहिए था। इससे बहुत-बहुत गंदा, बहुत-बहुत ही वल्गैरिटीज़, बहुत-बहुत चीज़ें जो कि यूज़लेस होती हैं ड्रामों में, वो ये लोग दिखा देते हैं। शराबें ये दिखा रहे हैं, कबाबें ये दिखा रहे हैं, क्लब्स ये दिखा रहे हैं, नंगी लड़कियाँ ये दिखा रहे हैं। लाइक जो चीज़ बहुत इम्पोर्टेंट थी ड्रामे को की स्टोरी को एनहांस करने के लिए, और जिसका हम इंतज़ार कर रहे थे एज़ अ ऑडियंस, इन्होंने उसको इतना ब्लर किया कि एक्चुअली यू कैन नॉट इवन मेक आउट के वीडियो जो वायरल हुई है जिसकी वजह से सारा फियास्को हुआ है, वो वीडियो थी किस मुतालिक, नई वीडियो थी या पुरानी वीडियो थी। अगर तो देखें, दो बातें हैं। माना कि वो, ये हमें शुरू से पता है कि वो लड़का जो है वो किसी बैड बॉय था, उसकी सारी हरकतें हमें पता थी, वायलेंट था, शराबें पीता था, क्लबिंग, लड़कीबाज था, सब कुछ हमें पता था, और आयरा को भी ये बात पता थी। उसके बाद उसने अपने आप को ट्रांसफॉर्म किया, चेंज किया। वो अपने आप के प्रेजेंट को चेंज कर सकता है, वो अपने पास्ट को जाके नहीं बदल सकता। तो ये लड़की का इतना उबलना, अगर तो वो वीडियो जो थी वो उसके पास्ट वीडियो, अगर उसकी पास्ट में से आई है, किसी ने लीक की है कि उससे कोई 3 साल पहले की या 4 साल पहले की, या इवन आयरा से इसकी मुलाकात 4 महीने पहले हुए, उससे पहले की, जब ये आयरा से मिला नहीं था उससे पहले की वो वीडियो है, तो ये उसको जाके बदल नहीं सकता। इसने अपने आप को ट्रांसफॉर्म किया है, बदला है आयरा के लिए इन दिस 4 मंथ्स। तो इसको, इसकी हरकतों पे जज किया जा सकता है इन 4 महीनों में कि इसने मुझ पे चीट किया, इसने मुझे धोखा दिया, ये गलीज़ आदमी है। आयरा को सब कुछ पता था। इवन जब वो ज्वेलरी वाला सीन हुआ था जिसमें औरत ने आके बताया था कि ये इतना इतना लड़कियों में है, इतना पॉपुलर है, और तुम बड़ी वियर्ड हो कि तुम इस पे एतबार कर रही हो, और उस वक्त आके कामयार ने इसको ये भी बताया था कि लाइक इन अ पोलाइट मैनर कि बहुत लड़कियां हैं मेरे पास में, लाइक बहुत लड़कियां। अब वो बहुत लड़कियों के साथ उसने लूडो तो नहीं खेली होगी, है ना, कैरम तो नहीं खेला होगा। लाइक आप एक दबे लफ्ज़ों में ये बता सकते हैं कि उसका उन सब लड़कियों के साथ रिलेशनशिप रहा है ऑन सम लेवल्स। कोई फ्रेंड है, कोई कुलीग्स है, कोई लेवल 1 की है, कोई लेवल 2 की है, कोई ऑल द वे इन है। सो अगर ये सेक्स टेप जो है, जो मैं अज्यूम कर रही हूँ कि ये सेक्स टेप है, और क्या ही हो सकता है कि जिसके लिए ये लड़की इतनी आपे से बाहर हुई है देख के, तो वो अगर इसके पास्ट में से है, तो इसको इतना बड़ा फियास्को क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए थी। इतना बड़ा फौड़ा डालने की ज़रूरत। और अगर तो ये जो टेप जो जो वायरल हुई है, ये उस दिन की है जिस दिन इसको फारिया ने नशा करा के, ये करा के, और जो इसको मिसिंग है, इसका सम टाइम ऑफ पार्ट ऑफ द टाइम इसको याद नहीं है, वो वाली वीडियो है,
ہاں تو اس کے اوپر اس کا ابلنا بنتا ہے. لیکن اس نے ایک جھلک ویڈیو کی دیکھی ہے نہ، اس نے یہ سوچا کہ یہ پاسٹ کی ہے پریزنٹ کی ہے. بندے کا دماغ ہوتا ہے اس کو دکھائے، اس سے پوچھے، اس سے سوال کرے. نہیں، جب تمہیں پتا ہے کہ تم ایک سرٹیفائڈ بیڈ بوائے سے شادی کرنے جا رہی ہو جو کہ تمہاری خاطر چینج ہوا ہے، اور ڈیفینیٹلی وہ اب سے آن ورڈ چینج ہوا ہے نا، پاسٹ کو تو وہ نہیں دھو سکتا اپنے جا کے، کوئی بھی نہیں دھو سکتا. تو یہ ذرا تھوڑا سا اوور ہے. ایک تو ہمیں وہ ویڈیو کا تھوڑا سا لیس بلری پورشن دکھانا چاہیے تھا تاکہ آڈینسز کو پتا چلے کہ ڈیمیج کتنی ڈیمیجنگ تھی وہ ویڈیو. انہوں نے وہ اتنی بلر کر دی کہ اس میں صرف ایسے جیسے کہ کچھ تتلیاں سی اڑ رہی ہیں. سمجھ رہے ہیں آپ میری بات کو؟ تو اور اوپر سے یہ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ نکاح نہیں ہوگا. وہ ڈیفینیٹلی وہ جو اپنے وعدے شرادے کر رہا تھا کامیار، اس کے اور نکاح کے بیچ میں یہ ویڈیو وائرل ہوئی ہے. تو مجھے لگا کہ اوور ریئیکٹ کیا ہے آئرہ نے، ڈیفینیٹلی اوور ریئیکٹ کیا ہے. اگر وہ اس سے سوال جواب کرتی، اس سے پوچھتی اور پھر سیٹسفائی نہ ہوتی تو اس کا جانا بنتا تھا، وہ چھوڑ کے چلی جاتی. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ اس کو لازم تھی اس کو نکاح کرنا ہی تھا، یہ نہیں کہہ رہی 100% میں یہ نہیں کہہ رہی کہ نکاح کرنا تھا، لیکن اگر اس کو ایسی کوئی ویڈیو آئی تھی then she has to ask the question. باہر لے جا کے پوچھ لیتی، اس جگہ سے اٹھ کے دوسری جگہ جا کے وہ پوچھ لیتے کہ یہ ویڈیو کس کی ہے، کیا ہے. اگر تم اتنی ہی سمجھدار، اتنی ہی ایڈجسٹنگ، اتنی فلیکسیبل، اور تمہیں اس سے اتنی محبت ہے، تھوڑی انڈرسٹینڈنگ جو ہے، تمہیں اس کے پاسٹ کا پتہ، اس میں کوئی چیز چھپائی نہیں ہے، وہ تمہارے سے پہلی دفعہ ملا ہی اس یعنی کہ کہنا پرسنالٹی میں ملا تھا، تو وہ تو چینج اب ہوا ہے نا. تو یہ تھوڑا سا مجھے لگا کہ آئرہ کے پارٹ میں تھوڑا اوور ریئیکشن ہے. تھوڑا اوور ریئیکشن اس لیے کہہ رہی ہوں کہ ہاں جب آپ نکاح کے وقت دلہن بنے بیٹھے ہیں اور آپ کو ایسی کوئی ویڈیو اپنے ہونے والے شوہر کی ملتی ہے، ریئیکشن تو بنتا ہے، بندے کا دماغ کی نسیں تو پھٹتی ہیں، دماغ غصہ تو آتا ہے. لیکن کیونکہ اتنے قابل لوگ دکھائے ہیں، ڈاکٹر صاحب، ایوری بڈی، سم بڈی ہیز ٹو اسٹاپ اینڈ ری ایویلویٹ دا سچویشن. وہ لوگ تو سب ایسے نکلے جیسے کہ بس ان کو بہانا چاہیے تھا، اور وہ سب کے سب دوڑے لگا کے گھر پہنچ گئے. چلو سمجھ آ گئی. گھر پہنچ کے جب کامیار آیا ہے، کامیار نے خود بھی ویڈیو اتنے اور سے نہیں دیکھی ہے، اس کو ابھی تک یہی پتہ نہیں چلا ہے کہ یہ ویڈیو اس کے پاسٹ کی ہے یا ریسنٹلی ہے یا کیا ہے، کیونکہ ابھی کسی نے اس ویڈیو کو پراپرلی ایویلویٹ ہی نہیں کیا ہے. نہ تو کامیار نے اس ویڈیو کو دیکھا ہے پراپرلی، نہ آئرہ نے دیکھا ہے پراپرلی. اگر آئرہ اس کو پراپرلی دیکھ لیتی تو شاید اس کو پتہ چل جاتا کہ یہ کوئی اولڈ ویڈیو ہے اس کی، یا پھر کامیار کو ٹائم دیتی، کامیار ویڈیو اچھے سے دیکھ کے اس کو ایکسپلین کر سکتا کہ یہ تو میری 2 سال پرانی ویڈیو ہے یا 1.5 سال پرانی ویڈیو، یہ 6 مہینے پرانی ویڈیو ہے. سو اینی ویز، تو یہ بہت تھوڑا سا، ایک تو آڈینسز کو تھوڑا سا انہوں نے چیٹ کیا ہے کہ تھوڑا سا اور ریویل کرنا چاہیے تھا کہ ویڈیو کی خرابی کتنی سیویئر تھی، لائک کتنا سیویئر سین تھا اس میں. اگر تو وہ حق کر رہا ہے اور ڈانس کر رہا ہے شراب پی کے، تو وہ تو اس کو آلریڈی پتا تھا، وہ تو اتنا بڑا کوئی مسئلہ تھا نہیں. تو یہ سمجھ نہیں آ رہا کہ اٹس اے پراپر سیکس ٹیپ اور اٹس جسٹ لائک ہی از ان اے کلب ڈانسنگ ود دا گرلز اور ہینگنگ آؤٹ ود دا گرلز، اور یہ اس پہ ابل پڑی. تو یہ مجھے تھوڑا سا لگا کہ تھوڑا سا اور ریویلنگ اسکرین دکھانی چاہیے تھی سیل فون کی، تاکہ پتہ تو چلتا نا کہ ہم بھی پھر سائڈ لیتے ہیں نا، کہ کامیار کی سائڈ لیں کہ آئرہ کی سائڈ لیں. بھائی آئرہ صحیح تھی، اس نے ریئیکٹ کیا، یا ہم کامیار کو برا بھلا کہتے ہیں. اب ہمیں سمجھ نہیں آ رہا کہ ہم کس کی سائڈ پہ جائیں، تسلی کس کو دیں، آئرہ کے سائڈ والوں کو تسلی دیں کہ ہاں تمہارے ساتھ بہت بڑا دھوکا ہوا ہے، یا ہم کامیار کو تسلی دیں کہ بیچارے کو کسی نے سنی نہیں. اب وہ بات ایسی تھی، وہ بھی صحیح کہہ رہا ہے کہ اس نے اس کو ایکسپلینیشن کا موقع نہیں دیا. اگر تو اس نے اتنی سیکریفائسز دی ہیں، اتنا تم نے یہاں تک آ گئی تھی اس پہ اعتبار کر کے اس سے شادی کرنے کے لیے، تو تھوڑا سا ٹرسٹ اور کرتی، تھوڑی ایکسپلینیشن مانگتی، تھوڑا بھروسہ اور بھی دکھاتی. اتنا پتے سے اکھڑنے کی کوئی ضرورت نہیں تھی. آپ نکاح نہ کرتی لیکن سوال جواب تو کرتی نا تھوڑا سا. مجھے لگا کہ تھوڑا سوال جواب ہوگا اور وہ ایکسپلین کرنے کی کوشش کرے گا، اور اس کو اس کی ایکسپلینیشن سمجھ نہیں آئے گی، اور ویڈیو جو ہوگی وہ ریسنٹ والی ہوگی. یہ تو کچھ پتہ ہی نہیں چلا کہ ریسنٹ ویڈیو ہے کہ پرانی ویڈیو ہے. سو اینی ویز مجھے لگا تھوڑا سا معاملہ تھوڑا پھسپھسا رہا، اس وجہ سے تھوڑا سا اور ڈرامیٹک قسم کا ٹویسٹ لانا چاہیے تھا، اور ڈیمیجنگ. یہ تو فکس ہو سکتی ہے پرابلم، یہ پرابلم تو فکسیبل ہے. میں کہتی ہوں کوئی ایسی پرابلم لے کے آنی چاہیے تھی جو فکسیبل ہی نہ ہوتی. تو تھوڑا سا مجھے ڈس اپوائنٹمنٹ ہوئی ہے یہ ایپیسوڈ دیکھ کے. لیکن
सीन बहुत अच्छा था, शादी की पिक्चराइजेशन बहुत अच्छी की है, कहीं ऊपर से कैमरे, कहीं नीचे से कैमरे, कभी साइड, एक पूरे ऑल अराउंड ड्रोन किस्म की उन्होंने पिक्चराइजेशन की है। शादी के सीन्स बड़े अच्छे फिल्म आ रहे हैं आजकल। दुल्हन बन के आयरा जो है वो बेचारी बहुत बुरी लगी है, मुझे पसंद नहीं आया उसका पूरा होल गेटअप, ज्वेलरी, एवरीथिंग इज नॉट मैचिंग। बट लेट मी नो व्हाट यू थिंक अबाउट दीज 2 एपिसोड। मुझे थोड़ा सा फुसफुसा मामला लगा है एपिसोड 17 और 18 का, बट व्हाट कैन यू से? Let me know. All right, please subscribe my channel.